अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मोहतरम नाजरीन, अगर कोई इंसान बरहना होकर गुस्ल करता है तो क्या उसका वज़ू होगा या नहीं? क्या उसी गुस्ल के साथ वो नमाज पढ़ सकता है या फिर नमाज से पहले उसको दोबारा वज़ू करना पड़ेगा? तो इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। नाजरीन, जैसा कि हम जानते हैं कि वज़ू में 4 फ़राइज़ हैं। नंबर 1 चेहरा धोना, नंबर 2 दोनों बाजू कोहनियों समेत धोना, नंबर 3 सर का मसा करना और नंबर 4 दोनों पाँव टखनों समेत धोना है। तो जब बंदा गुस्ल करता है तो गुस्ल में तो ये होता है कि पूरे जिस्म पर पानी बह जाए, हत्ता कि जिस्म का कोई भी हिस्सा बाल बराबर भी खुश्क न रह जाए। तो अगर उसके ऊपर गुस्ल फ़र्ज था और उसने गुस्ल कर लिया तो उसका वज़ू भी हो गया, लेकिन अगर उसके ऊपर गुस्ल फ़र्ज नहीं था, वैसे ही नहा रहा है, तो अब भी अगर उसके वज़ू वाले अज़ा धुल जाते हैं, उन पर पानी बह जाता है, वज़ू के ये 4 फ़राइज़ अदा हो जाते हैं, तो इसी वज़ू के साथ वो नमाज पढ़ सकता है। उसको दोबारा वज़ू करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। बाज़ लोगों को इस हवाले से ये गलत फहमी होती है। वो ये समझते हैं कि जो शख्स गुस्ल करते वक्त बरहना हो गया तो उसका वज़ू फासिद हो गया। अब अगर कोई शख्स बरहना हालत में गुस्ल करता है, नहाता है, तो उसका वज़ू नहीं होगा। हालांकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर कोई शख्स बरहना हो जाए यानी उसका सतर खुल जाए तो उससे उसका वज़ू फासिद नहीं होता, वज़ू उसका बाकी है। हाँ, सतर का दूसरों के सामने छुपाना फ़र्ज है, लेकिन उससे वज़ू फासिद नहीं होता। अब अगर कोई शख्स बरहना होकर गुस्ल करता है, नहाता है, तो उसका वज़ू बाकी है। हाँ, अगर उसके अलावा कोई और ऐसी चीज़ पेश आई जिससे वो वज़ू फासिद हो जाता है, तब तो उसको वज़ू दोबारा करना पड़ेगा। अलबत्ता गुस्ल करने के बाद अगर कोई ऐसा मामला पेश नहीं आया जिससे वज़ू फासिद होता है, तो उसी गुस्ल वाले वज़ू के साथ वो नमाज पढ़ सकता है। उसको दोबारा वज़ू करने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। गुस्ल के कुछ आदाब व मसाइल हैं जिनका जानना भी ज़रूरी है। गुस्ल खाना में जाने से पहले बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ें। गुस्ल खाना में जाकर कोई दुआ नहीं पढ़ना चाहिए। हदीस शरीफ में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल के बाद वज़ू नहीं फरमाते थे। और दूसरी हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स गुस्ल के बाद वज़ू करे तो वो मेरे तरीक़ा पर नहीं। बरहना होकर गुस्ल करने से गुस्ल हो जाएगा, मगर गुस्ल करने में एहतियात यानी बंद जगह, गुस्ल खाना वगैरह में नहाए के सबके सामने सतर खोलना हराम है, जिसकी वजह से गुनाहगार भी होगा। जैसा कि अल्लामा अमजद अली रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, ऐसी जगह नहाए कि कोई न देखे, और अगर ये ना हो सके तो नाफ से घुटने तक के आज़ा का सतर तो ज़रूरी है। अगर इतना भी मुमकिन ना हो तो तयम करे, मगर ये गुंजाइश बहुत अलग है। मज़ीद फरमाते हैं, अगर गुस्ल खाना की छत ना हो या नंगे बदन नहाए, बशर्ते के बताई गई एहतियात हो, तो कोई हर्ज नहीं। लिहाजा गुस्ल बरहना होकर हो जाएगा, और जब गुस्ल हो गया तो नमाज भी उस गुस्ल से पढ़ना जायज़ व दुरुस्त है, नमाज हो जाएगी। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयदना अय्यूब अलैहिस्सलाम बरहना गुस्ल फरमा रहे थे कि उन पर सोने की टिड्डियाँ गिरने लगीं, तो वो उन्हें अपने कपड़ों में जमा करने लगे। तो उन्हें उनके रब ताला ने आवाज़ दी, ए अय्यूब, जिन्हें आप देख रहे हैं, क्या मैंने आपको उनसे गनी नहीं कर दिया? तो उन्होंने अर्ज़ किया, ए मेरे रब, क्यों नहीं, लेकिन तेरी बरकत से मैं बेनियाज नहीं हूँ। अलबत्ता जहाँ मुख्तलिफ मर्द मिलकर गुस्ल करते हों, जैसा कि नहरों, तालाबों या स्विमिंग पूल्स में होता है, तो वहाँ बरहना होना जायज़ नहीं है। सैयदना जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि जो भी अल्लाह ताला और क़यामत के दिन पर यकीन रखता है, वो गुस्ल खानों में शलवार के बगैर दाखिल ना हो। नाजरीन, ऐसी जगह जहाँ किसी की नज़र पड़ने का अंदेशा ना हो, वहाँ बरहना गुस्ल करने में शरन कोई हर्ज नहीं। आजकल गुस्ल खाने ऐसे ही होते हैं जिनमें बेपर्दगी का बिल्कुल भी अंदेशा नहीं होता, लिहाजा इनमें मुकम्मल बरहना गुस्ल करना जायज़ और दुरुस्त है। सतर का ढकना ज़रूरी नहीं। गुस्ल से पहले वज़ू कर लेना मसनून है, चुनाचे जब पहले वज़ू किया जाएगा तो जाहिर है आदमी बरहना ही रहेगा, जिससे ये मालूम हुआ कि बरहना होने से वज़ू और गुस्ल पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
بنی اسرائیل برہنہ غسل کیا کرتے تھے، ایک دوسرے کی طرف دیکھا کرتے تھے، اور موسیٰ علیہ السلام تنہا غسل کیا کرتے تھے۔ تو بنی اسرائیل نے کہا کہ واللہ موسیٰ علیہ السلام کو ہم لوگوں کے ہمراہ غسل کرنے سے سوا اس کے کچھ معنی نہیں، تو وہ فتق یعنی ایک قسم کی مردانہ بیماری میں مبتلا ہیں۔ اتفاق سے ایک دن موسیٰ علیہ السلام غسل کرنے لگے اور اپنا لباس پتھر پر رکھ دیا، اور پتھر ان کا لباس لے کر بھاگا، اور موسیٰ علیہ السلام بھی اس کے پیچھے یہ کہتے ہوئے دوڑے کہ اے پتھر میرے کپڑے دے دے، اے حجر میرے کپڑے دے دے۔ یہاں تک کہ بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کی طرف دیکھ لیا اور کہا کہ واللہ موسیٰ علیہ السلام کو کچھ بیماری نہیں ہے، اور پتھر ٹھہر گیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنا لباس لیا اور پتھر کو مارنے لگے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم موسیٰ علیہ السلام کی مار سے اس پتھر پر 6 یا 7 نشان اب تک باقی ہیں۔ محترم ناظرین، اس کے علاوہ وضو کے ٹوٹنے کے اسباب کے بارے میں بہت سے سوالات ہوتے ہیں، کچھ غلط فہمیاں ہوتی ہیں، تو اس کے بارے میں بھی جان لیتے ہیں۔ ناظرین، غسل کے دوران بدن کے کسی بھی حصے پر ہاتھ لگ جانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، اور نہ ہی دوبارہ وضو کی ضرورت ہوتی ہے۔ حدیث پاک میں ہے بدن میں کوئی چیز داخل ہونے سے روزہ، اور بدن سے کسی چیز خارج ہونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ وضو ٹوٹنے کے اسباب درج ذیل ہیں۔ جن چیزوں سے وضو ٹوٹ جاتا ہے وہ 2 قسم کی ہیں۔ نمبر 1، جو انسان کے جسم سے نکلیں، جیسے پیشاب، پخانہ، رہ وغیرہ۔ نمبر 2، جو انسان پر طاری ہوں، جیسے بے ہوشی، نیند وغیرہ۔ پہلی قسم یعنی انسانی جسم سے نکلنے والی چیزوں کی بھی 2 قسمیں ہیں۔ نمبر 1، جو پیشاب و پخانہ کے راستہ سے نکلے۔ نمبر 2، جو باقی جسم کے کسی مقام سے نکلے، جیسا کہ قے، خون وغیرہ۔ ان 2 راستوں کے علاوہ جسم کے باقی حصہ کے کسی مقام سے کچھ نکلنے کی یہ صورتیں ہیں۔ کوئی ناپاک چیز نکلے اور جسم پر بہے، مثلاً خون یا پیپ وغیرہ، تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، خواہ تھوڑی سی ہے۔ اگر آنکھ میں خون نکل کر آنکھ میں ہی بہا اور باہر نہیں نکلا تو وضو نہیں ٹوٹا۔ قے میں اگر خون یا کھانا یا پانی منہ بھر کر نکلے تو وضو ٹوٹ جائے گا۔ اگر منہ بھر سے کم ہو تو وضو نہیں ٹوٹے گا۔ اگر خالص بلغم نکلے تو وضو نہیں ٹوٹے گا، خواہ منہ بھر کر ہی ہو۔ منہ یا دانتوں سے خون تھوک کے ساتھ مل کر آئے تو اگر خون تھوک پر غالب یا برابر ہے تو وضو جاتا رہے گا، اور کم ہے تو نہیں ٹوٹا۔ اگر زخم پر خون ظاہر ہوا اور اس کو انگلی یا کپڑے سے پونچھ لیا، پھر ظاہر ہوا، پھر پونچھ لیا، کئی بار ایسا کیا، اگر یہ سب دفعہ کا خون مل کر اتنا ہو جاتا ہے کہ بہہ جائے تو وضو ٹوٹ گیا، ورنہ نہیں۔ اگر آنکھ یا کان یا چھاتی یا ناف یا کسی حصہ جسم سے درد کے ساتھ پانی نکلا تو اس سے وضو ٹوٹ جائے گا۔ اگر بغیر درد کے نکلا تو وضو نہیں ٹوٹے گا۔ اگر آنکھ نہ دکھتی ہو اور محض نزلہ کی وجہ سے یوں ہی پانی آئے یا آنسو نکل آئے تو وضو نہیں ٹوٹے گا۔ اگر جمع ہوا خون مسور کے دانے کے برابر ناک صاف کرتے وقت نکلے تو وضو باقی رہا۔ وضو توڑنے والی دوسری قسم کی چیزیں یعنی جو انسان پر طاری ہوتی ہیں، اس کی یہ صورتیں ہیں۔ نمبر 1، نیند۔ لیٹ کر سونا، چت ہو یا پٹ یا کروٹ پر یا تکیہ وغیرہ کے سہارے سے ہو یا کسی اور شکل پر ہو جس سے سرین زمین سے جدا ہو جائے، یا صرف ایک سرین پر سہارا دے کر سو جائے تو وضو ٹوٹ جائے گا۔ سہارے کا مطلب یہ ہے کہ اگر سہارا ہٹا لیا جائے تو وہ گر پڑے اور سرین زمین سے جدا ہو جائے۔ اگر بغیر سہارا لیے کھڑے کھڑے یا بغیر سہارا لگائے بیٹھ کر سو جائے، یا نماز کی کسی حیت پر جو مردوں کے لیے مسنون ہو، مثلاً سجدہ، یا قدے میں مسنونہ حیت پر سو گیا تو وضو نہیں ٹوٹے گا۔ اگر دونوں سرین پر بیٹھا ہے، گھٹنے کھڑے ہیں، ہاتھ پنڈلیوں پر لیٹے ہوئے ہیں اور سر گھٹنوں میں ہے تو اس حالت میں سونے سے وضو نہیں ٹوٹے گا۔ نمبر 2، بے ہوشی۔ خواہ بیماری یا کسی اور وجہ سے ہو، مثلاً غشی، جنون، مرگی اور نشہ وغیرہ سے بے ہوشی ہو جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ نمبر 3، نماز کے اندر کہہ مارنا، یعنی اس طرح کھل کھلا کر ہنسنا کہ اس کے برابر والے سن لیں۔ کہکا وضو اور نماز دونوں کو توڑتا ہے۔ اگر نماز کے باہر کہکا سے ہنسے تو وضو نہیں ٹوٹتا۔ نمبر 4، مباشرت فاحشہ، یعنی عورت اور مرد کی شرم گاہوں کا اس طرح ملنا کہ ننگے ہوں تو وضو ٹوٹ جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے۔